डियर स्टूडेंट्स, अस्सलाम वालेकुम। मोहम्मद लतीफ़ एसएससी आज फिर इंग्लिश वीडियो के साथ। तो आज की इस वीडियो में हम ग्रेड 9 लेसन नंबर 1 द सेवियर ऑफ मैनकाइंड का पार्ट 2 यानी कि इससे पहले जो पार्ट 1 था उसमें हम ट्रांसलेशन के फर्स्ट 5 पैराग्राफ कर चुके हैं। तो नेक्स्ट अब 6 to 10 पैराग्राफ जो हैं वो आज हम करेंगे। तो इसमें हम ट्रांसलेशन करेंगे इंग्लिश टू उर्दू। पहले भी बता चुका हूँ कि पेपर में आपको 3 पैसेज आते हैं जिसको आपने इंग्लिश से उर्दू में ट्रांसलेट करना होता है। तो अभी जो है हम पैराग्राफ नंबर 6 करने जा रहे हैं। पैराग्राफ नंबर 6। तो द फ्लो ऑफ द डिवाइन मैसेज, उस अलहामी पैगाम का बहाव, which continued जो कि जारी रहना था, for the next 23 years अगले 23 सालों तक, had begun अब वो शुरू हो चुका था, and the holy prophet सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम had arisen और रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उठ खड़े हुए थे, to proclaim ऐलान फरमाने के लिए, oneness of God अल्लाह ताला की वहदानियत का यानी तौहीद का, एंड द यूनिटी ऑफ मैनकाइंड और इंसानियत के एक वाहद यूनिट होने का या इंसानियत के एक होने का। तो द फ्लो ऑफ द डिवाइन मैसेज विच कंटिन्यूड फॉर द नेक्स्ट 23 years हैड बिगन, इल्हामी पैगाम का बहाव जो कि अगले 23 साल तक जारी रहना था, अब उसका आगाज हो चुका था। And the holy prophet had arisen to proclaim oneness of Allah and the unity of mankind और रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह ताला की तौहीद और इंसानियत के एक होने का ऐलान फरमाने के लिए उठ खड़े हुए थे। His mission was to destroy, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो मकसद था वो तबाह करना था, द नेक्सस उस बंधन को, ऑफ सुपरस्टिशन तवाहम परस्ती के बंधन को, इग्नोरेंस जहालत के बंधन को, एंड डिसबिलीफ और गलत अकीदे के बंधन को। तो हिज मिशन वाज टू डिस्ट्रॉय द नेक्सस ऑफ सुपरस्टिशन, इग्नोरेंस एंड डिसबिलीफ और रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मकसद तवाहम परस्ती, जहालत और गलत अकीदे के इस गलत बंधन को तबाह बर्बाद करना था। सेट अप अ नोबल कंसेप्शन ऑफ लाइफ और ज़िंदगी के एक मिसाली नज़रिए की तश्कील देना था, एंड लीड मैनकाइंड और इंसानियत की रहनुमाई करना था, टू द लाइट ऑफ फेथ ईमान की रोशनी की तरफ, एंड डिवाइन प्लेस और अलहामी दायमी खुशी की तरफ। तो इसमें जो मुश्किल अल्फाज इस्तेमाल हुए हैं वो मैं एक दफ़ा रीड कर देता हूँ। फ्लो रवानी, सिलसिला, बहाव, अराइजन उठ खड़े हुए थे, बेदार हो चुके थे, वननेस एक वन से है तौहीद, एक खुदा पर ईमान, अल्लाह को एक मानना, डिस्ट्रॉय तबाह करना, सुपरस्टिशन तवाहम परस्ती। तो सही लफ्ज़ तवाहम परस्ती होता है, हम तोहम परस्ती मोस्टली पढ़ते हैं। नोबल नेक अच्छी, लीड गुजारना बसर करना, ब्लेस खुशी दायमी खुशी, डिवाइन अलहामी रिलेटेड टू अल्लाह, प्रोक्लेम ऐलान फरमाना, नेक्शस तअल्लुक सिलसिला राबता, इग्नोरेंस जहालत कॉन्सेप्शन तसव्वुर नज़रिया ख्याल, डिसबिलीफ बद इत्कादी गलत अकीदा बेयकीनी, बीकन शुरू हो चुका। तो अभी हम पढ़ते हैं पैराग्राफ नंबर 7। सिंस दिस बिलीफ वॉज थ्रेटनिंग, चूँकि ये अकीदा खतरा पैदा कर रहा था, देयर डोमिनेंस अपने गलबे का, इन द सोसाइटी मुआशरे में, द पैगन अरब्स तो काफिर जो अरब थे, स्टार्टेड उन्होंने शुरू कर दिया, टू माउंट चढ़ाना बढ़ाना,
प्रेशर दबाव ऑन द हॉली प्रॉफिट रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे एंड हिज फॉलोअर और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पैरोकारों पर। तो चूंकि ये अकीदा माशरे में उनके गलबे यानी हाकमियत के लिए खतरा बन रहा था, किन के सरदारों के लिए, जो मक्का के सरदार थे वो अपनी सरदारी को कायम रखना चाहते थे, तो इसलिए वो मुखालिफ हो गए थे। तो दे वांटेड देम टू रिनाउंस देयर कॉज, तो वो चाहते थे, क्या चाहते थे कि रिनाउंस, वो जुटला दें, ठुकरा दें। दे वांटेड, वो चाहते थे, देम टू रिनाउंस, वो चाहते थे कि वो जुटला दें, देयर कॉज, अपने मकसद को, एंड टेक टू आइडल वर्शिपिंग, और बुतों की पूजा शुरू करें। तो अरब के काफरों ने हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनके पैरोकारों पर दबाव डालना शुरू कर दिया, ठीक है। तो वो चाहते थे कि मुसलमान अपने मकसद को तर्क कर दें और बुत परस्ती अपना लें। तो ऑन वन ओकेजन, एक मौका पर, दे सेंट अ डेलीगेशन, उन्होंने एक वफद भेजा, डेलीगेशन वफद, अ ग्रुप ऑफ पीपल फॉर सम स्पेशल और स्पेसिफिक पर्पस टू द होली प्रॉफिट्स काइंड एंड केयरिंग अंकल, रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मेहरबान और इंतहाई ख्याल करने वाले चचा अबू तालिब की तरफ उन्होंने एक वफद भेजा। दे टोल्ड हिम, उन्होंने आपके चचा को बताया, टू रिस्ट्रेन, के बाज रखें, द हॉली प्रॉफिट, रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को, फ्रॉम प्रीचिंग, तबलीग से, अल्लाह अलमाइटीज मैसेज, अल्लाह बुजुर्गों बरतर के पैगाम की तबलीग से उनको बाज रखें। और फेस देयर एनमिटी, या फिर उनकी दुश्मनी का सामना करें। फेस चेहरे को भी कहते हैं, सामना करने को भी कहते हैं, एनमिटी दुश्मनी। फाइंडिंग हिमसेल्फ इन अ डिलेमा, अपने आप को कश्मकश, गुमगुम की हालत में पाकर, ही सेंट फॉर हिज नेफ्यू, तो आपने अपने भतीजे को बुलवा भेजा। ही से मुराद अबू तालिब, नेफ्यू से मुराद हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, and explained him to the situation, and explained to him the situation, और आप वसल्लम को सूरत हाल समझाई। The Holy Prophet सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम answered, रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जवाब दिया, with these memorable words, इन यादगार अल्फाज के साथ रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जवाब दिया, my dear uncle, मेरे प्यारे चचा, if they put the sun, अगर वो सूरज रख दें, put रखना, इन माई राइट हैंड, मेरे दाएं हाथ में, एंड द मून इन माई लेफ्ट, और चांद मेरे बाएं हाथ में रख दें, इवन देन, हत्ता के फिर भी, आई शल नॉट अबेंडन, मैं तर्क नहीं करूँगा, मैं नहीं छोड़ूंगा, गिव अप नहीं करूँगा, द प्रोक्लेमेशन, ऐलान, ऑफ द वननेस ऑफ गॉड, अल्लाह ताला के एक होने का, अल्लाह ताला की तौहीद के ऐलान को नहीं छोड़ूंगा। आई शल सेट अप द ट्रू फेथ, मैं इस सच्चे अकीदे को कायम करके रहूंगा, अपॉन द अर्थ, जमीन पर, आर पेरिश इन द अटेम्प्ट, जा इस कोशिश में अपने आप को ख़त्म कर लूँगा, यानी कि पेरिश में जान दे देना, कुर्बानी दे देना, जा इस कोशिश में मैं अपनी जान की कुर्बानी दे दूँगा। तो इस पैराग्राफ में जो मुश्किल अल्फाज इस्तेमाल हुए हैं उनको हम डिस्कस कर लेते हैं। सिंस, चूँकि, से, ये प्रपोजिशन है, थ्रेटन, खतरा बनना, पैगन, काफर, रीनाउंस, छोड़ देना, तर्क करना, जुटला देना, ओकेजन, मौका, डेलीगेशन, वफद हो गया, और प्रीचिंग, तबलीग करना हो गया, डिलेमा, शशोपंच, गुम की हालत में होना कि ये फैसला ना कर पाना कि क्या करना है, तो इसको आप डिलेमा कहते हैं। एक्सप्लेन्ड, तशरीह की, तो पेरिश, ख़त्म करना, जान दे देना,
तो डोमिनेंस गलबा, माउंट प्रेशर प्रेशर बढ़ाना, आइडल वर्शिपिंग बुत परस्ती, तो रिस्ट्रेन बाज रखना, एनिमिटी दुश्मनी, मेमोरेबल यादगार, अवेंडन तर्क करना छोड़ देना, और सेटअप कायम करना। तो अभी हम नेक्स्ट पैराग्राफ की तरफ चलते हैं, पैराग्राफ नंबर 8। The Holy Prophet's uncle was so impressed with, रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा इस कदर मुतासर हुए, his nephew's firm determination, अपने भतीजे के इस पुख्ता इरादे से, that he replied के उन्होंने जवाब दिया, son of my brother, मेरे भाई के बेटे, go the way, इस रास्ते पे चलते रहो, none will dare touch thee, कोई भी शख्स तुम्हें छूने की जुर्रत नहीं करेगा। डेयर जुर्रत करना, THEE धी यू मतलूब हो चुका है, अब इसकी जगह यू लिखते हैं। I shall never forsake thee, मैं तुम्हें कभी तन्हा नहीं रहने दूंगा। तो नेक्स्ट पैराग्राफ, नेक्स्ट पैराग्राफ की तरफ जाने से पहले, यानी इसके मुश्किल अल्फाज, इम्प्रेस्ड विद मुतासर होना, रिप्लाइड जवाब देना, फॉरसेक छोड़ना, तन्हा छोड़ना, डिटर्मिनेशन इरादा, डेयर जुर्रत करना। तो पैराग्राफ 9 की तरफ चलते हैं। एंड द होली प्रॉफिट डिड गो द वे, और रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस रास्ते पे चलते रहे, अल्लाह अलमाइटी हैड चूजन, जो अल्लाह ताला ने चुना था, फॉर मैनकाइंड, इंसानियत के लिए, इम्प्यूड विद सरशार होकर, डिवाइन गाइडेंस, अलहामी रहनुमाई के साथ, एंड फर्म रिजॉल्व, और पुख्ता इरादे के साथ, द होली प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एनकाउंटर, रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुकाबला किया, सामना किया, ऑल द चैलेंजेस, तमाम तर मसाइब का, विद ग्रेस, वकार के साथ, एंड डिग्निटी, और अजमत के साथ। तो और हुजूर इस राह पर चलते रहे जो अल्लाह ताला ने बनी नौ इंसान के लिए चुनी थी। एंड द होली प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम डिड गो द वे, और रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस रास्ते पर चलते रहे, अल्लाह अलमाइटी हैड चूजन, जो अल्लाह बुजुर्ग बरतर ने चुना था, फॉर मैनकाइंड, इंसानियत के लिए, इम्प्यूड विद डिवाइन गाइडेंस एंड फर्म रिजॉल्व, हदायत इलाही और पुख्ता अज़म से सरशार होकर, इम्ब्यूड विद सरशार होकर, डिवाइन गाइडेंस, यानी डिवाइन गाइडेंस से मुराद हदायत इलाही, अल्लाह ताला की तरफ से जो हदायत थी, एंड फर्म रिजॉल्व, पुख्ता इरादे से, द होली प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एनकाउंटर्ड, रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सामना किया, ऑल द चैलेंजेस, उन तमाम मसाइब का, विद ग्रेस, वकार के साथ, एंड डिग्निटी, और अजमत के साथ। इन नो टाइम, बहुत थोड़े वक्त में, ही एलिवेटेड, आपने सरफराज कर दिया, मैन, इंसान को, टू द हाईएस्ट पॉसिबल लेवल, बुलंद तरीन मुमकिन सतह तक, इन बोथ, दोनों, स्पिरिचुअल, रूहानी, एंड वर्ल्डली डोमेन्स, और दुनियावी मैदानों में। तो इसका बामुहावरा तर्जमा हम कुछ इस तरह करेंगे कि जल्द ही उन्होंने इंसान को रूहानी, दुनियावी अमलदारियों यानी मैदानों में मुमकिन बुलंद तरीन मुकाम पर फाइज कर दिया। He was also a driving force, आप एक धकेलने वाली कुव्वत भी थे, बिहाइंड, पीछे, अरब कन्क्वेस्ट, अरबी फतूहात के, which have created an everlasting impression, जिसने एक हमेशा रहने वाला तो असर पैदा किया था, ऑन ह्यूमन हिस्ट्री, इंसानी तारीख पर। नो वंडर, कोई हैरानी की बात नहीं, ही इज़ यूनिवर्सली एक्नॉलेज, आपको पूरी दुनिया में तस्लीम किया जाता है, एज के तौर पर, द मोस्ट इन्फ्लुएंशियल फिगर, मुअस्सर तरीन शख्सियत के तौर पर, बाअसर तरीन शख्सियत के तौर पर, इन हिस्ट्री, तारीख में, इन द वर्ड्स ऑफ माइकल हार्ट, माइकल हार्ट के अल्फाज में। माइकल हार्ट कौन हैं? वो एक हिस्टोरियन हैं, तारीखदान हैं, मौर्रख हैं। अ ग्रेट हिस्टोरियन, वो एक अजीम तारीखदान हैं।
جن بامحاورہ ترجمہ اس میں کریں گے کہ اس میں حیران ہونے کی کوئی بات نہیں کہ انہیں پوری دنیا میں تاریخ کی سب سے زیادہ اثر انگیز شخصیت تسلیم کیا جاتا ہے. تو دا موسٹ انفلوئنشل فگر، مؤثر ترین شخصیت، بااثر ترین شخصیت. تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم however محمد صلی اللہ علیہ وسلم تاہم was responsible، ذمہ دار تھے for both دونوں the theology of Islam، اسلام کے مذہبی عقائد and its main ethical، اور اس کے جو خاص اصلاحی یا اخلاقی and moral اور اخلاقی پرنسپل اصول تھے. تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم تاہم اسلام کے مذہبی عقائد اور اس کے اصلاحی اور اخلاقی اصولوں دونوں کے ذمہ دار تھے. تو ان ایڈیشن مزید ہی پلیڈ اے کی رول، آپ نے بہت اہم کردار ادا کیا، ویری امپورٹنٹ رول، ویری اسینشیل رول ان پروزلٹائزنگ، تبلیغ میں، دا نیو فیتھ، اس نئے ایمان کی، اینڈ ان اسٹیبلشنگ، اور قائم کرنے میں، دا ریلیجیس پریکٹسز، مذہبی عقائد کو. تو بامحاورہ ترجمہ ہم اس کے ساتھ کریں گے. اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے نئے دین کی تبلیغ کرنے اور مذہبی معمولات مرتب کرنے میں کلیدی کردار ادا کیا. کی رول، کلیدی کردار ادا کرنا. ان فیکٹ ایز دا ڈرائیونگ فورس بیہائنڈ دا عرب کنکویسٹ، ان فیکٹ دراصل، اصل میں، ایز جیسا کہ، دا ڈرائیونگ فورس، آپ ایک تحریکی قوت تھے، دھکیلنے والی قوت تھے، بیہائنڈ پیچھے، دا عرب کنکویسٹ، عربوں کی فتوحات کے پیچھے. ہی میں ویل رینک، تو آپ کو سب سے اچھے عہدے پہ بٹھایا جاتا ہے، ایز کے طور پر، دا موسٹ، سب سے زیادہ، انفلوئنشل، بااثر ترین، پولیٹیکل لیڈر، ایک سیاسی لیڈر کی حیثیت سے، آف آل ٹائم، تمام اوقات کے لیے. تو اس کا لفظی ترجمہ تھا. ابھی بامحاورہ ترجمہ سنیں کہ در حقیقت عرب فتوحات کے پس پردہ تحریکی قوت، یعنی حوصلہ دینے والی قوت کی حیثیت سے انہیں تاریخ کا سب سے اثر انگیز سیاسی رہنما قرار دیا جا سکتا ہے. بے شک. تو دا عرب کنکویسٹ، عربوں کی جو فتوحات تھیں آف 7th century، 7ویں صدی کی، ہیو کنٹینیوڈ، وہ جاری رہیں، ٹو پلے این امپورٹنٹ رول، اہم کردار ادا کرنا، ان ہیومن ہسٹری، انسانی تاریخ میں، ڈاؤن ٹو دا پریزنٹ ڈے، موجودہ دن تک. تو لفظی ترجمہ یہ ہوگا کہ 7ویں صدی کی عرب فتوحات آج تک تاریخ میں ایک کلیدی کردار ادا کرتی چلی آ رہی ہیں. تو پیراگراف نمبر 10 جو کہ آج کا لاسٹ پیراگراف بھی ہے. سچ اے تھارو ٹرانسفارمیشن، ایسی مکمل تبدیلی، آف مین، انسان کی، اینڈ سوسائٹی، معاشرے کی، آؤز ٹو، مرہون منت ہے، کی وجہ سے ہے، ٹو دا ہولی پروفیٹس، رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے، واو ڈال کے ایس اپوسٹرافی، تو کا کی کے معنوں میں استعمال ہوتا ہے، ملکیت کو ظاہر کرتا ہے، ڈیپ فیتھ، گہرے ایمان کی، ان اللہ المائٹی، اللہ بزرگ و برتر پر. تو اس کا بامحاورہ ترجمہ یہ ہوگا کہ انسان اور معاشرے کی ایسی مکمل تبدیلی رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی اللہ بزرگ و برتر پر گہرے ایمان اور انسانیت کے لیے محبت کو ظاہر کرتی ہے. اینڈ ٹو دا نویلٹی آف دا کریکٹر، اور آپ کے کردار کی شرافت کو ظاہر کرتی ہے. انڈیڈ، بلا شبہ، ہز لائف از پرفیکٹ ماڈل ٹو فالو، بلا شبہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی رہنمائی کے لیے ایک مکمل مثال ہیں. تو ان رپلائی ٹو اے کویسچن، ایک سوال کے جواب میں، اباؤٹ دا لائف آف دا ہولی پروفیٹ، رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کے بارے میں ایک سوال کے جواب میں، حضرت عائشہ سیڈ، حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا نے فرمایا، ہز مورلز اینڈ کریکٹرز، آپ کے اخلاقیات اور آپ کے کردار، آر این امبوڈیمنٹ، مجسمہ ہیں، پیکر ہیں، آف دا ہولی قرآن، قرآن پاک کا. تو دا فائنل ورڈ اباؤٹ دا سیویئر آف مین کائنڈ، کائنات کے نجات دہندہ کے لیے جو حتمی الفاظ ہیں، گوز ٹو دا قرآن، ہولی قرآن، قرآن پاک میں کچھ اس طرح بیان ہوئے ہیں. او پروفیٹ، شیورلی، اے اللہ کے پیغمبر، یقیناً، وی ہیو سینٹ یو ایز اے وٹنس، ہم نے تمہیں گواہ بنا کر بھیجا ہے، اینڈ ایز اے بیریئر آف گڈ نیوز، اور اچھی خبریں سنانے والا بنا کر بھیجا ہے، اینڈ ایز اے وارنر، اور تنویہ کرنے والا یعنی ڈرانے والا بنا کر بھیجا ہے.
and as one inviting to Allah by his permission, اور ایک ایسے شخص کے طور پر بھیجا ہے جو اللہ کی اجازت سے لوگوں کو اللہ کی طرف بلاتا ہے، اینڈ ایز اے لائٹ گیونگ ٹارچ، اور ایک روشنی دینے والی مشعل بنا کر بھیجا ہے۔ تو آج کے جو مشکل الفاظ اس پیرے کے ہیں اس میں او، مرہون منت کی وجہ سے، نوبیلٹی شرافت ہو گیا، اور اس کے علاوہ ٹرانسفارمیشن تبدیلی ہو گیا، تو انڈیڈ بلا شبہ ہو گیا، رپلائی جواب، اور اس کے علاوہ امبوڈیمنٹ مجسمہ، پیکر زندہ مثال، نمونہ، سیویئر مسیحا بچانے والا، تو ٹارچ مشعل ہو گیا، مورلز اخلاق ہو گیا، وٹنس گواہ ہو گیا، بیریئر لے جانے والا، پرمیشن اجازت۔ تو ڈیئر اسٹوڈنٹس، ہم نے یہ آج کے نمبر 6 پیراگراف سے 10 پیراگراف تک کر لیے ہیں۔ تو میں آپ کو سجیسٹ کرتا ہوں کہ آپ اس ویڈیو کو بار بار دیکھیں اور مکمل طور پر اپنی انگلش ٹو اردو ٹرانسلیشن پر عبور حاصل کریں اور محنت کریں۔ چھٹیوں میں یہ اپنا وقت ضائع نہ کریں، ویسے بھی لاک ڈاؤن کی کیفیت ہے تو گھر میں بیٹھ کر اپنے اسباق کی تیاری کریں۔ تو اللہ تعالی ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اگلی ویڈیو تک اللہ حافظ۔